अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और बहुत ही सीरियस इंसिडेंट मैंने आज आपको रिपोर्ट करना है और मैं 3 दिन बाद रिपोर्ट कर रहा हूँ इंसिडेंट होने के। और उसकी वजह यह है कि मैं अपनी पूरी इसके ऊपर जो है रात चौथा दिन है आज, तो मैं इसकी पूरी जांच पड़ताल कर रहा था। उससे पहले ये रिपोर्ट हो चुका है, बागी टीवी ने भी रिपोर्ट किया, बागी के बाद ये डॉन ने भी रिपोर्ट किया कि तेहरान एयर स्पेस के ऊपर 2 PIA के जहाज़ थे, वो खुदा न खास्ता आपस में टकराने लगे थे। मिड एयर उनका क्रैश होते होते बच गया। अच्छा, उसमें जो इनिशियल रिपोर्ट्स हैं वो बड़ी सिंपल है कि एक दोहा से पेशावर एयरबस आ रही थी PIA की, और एक और ऑन रूट था 777 PIA का। वो एक आप उसको कह लें कन्फ्लिक्टिंग ट्रैफिक कह लें जो उसके सामने था, और वो आ रहा था। और तेहरान एयर स्पेस के ऊपर यानी क्लोज टू UAE बेसिकली हुआ क्या कि ये 350 पे यानी 35,000 पे एयरबस था और 36,000 पे ये 777 था। 777 के कप्तान जो थे वो अतर हारून साहब थे और एयरबस के कप्तान जो थे वो समीउल्लाह साहब थे, और ये दोनों ऑन रूट थे। और वहाँ पे एकदम से 777 जो है वो नीचे आया, अपनी उसने डिविएशन ली, यानी वो 36,000 पे फ्लाई कर रहा था 360 पे, और उसने वहाँ से नीचे उतरना शुरू किया। और TCAS अलर्ट होता है, जो पायलट है जिसको पता है कि मैं क्या बात कर रहा हूँ, बेसिकली आप समझे कि इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं उन्होंने अलर्ट कर दिया कि एक कोलिजन कोर्स पे एक एयरक्राफ्ट है, और उसने अलर्ट दिया। तो ये क्रेडिट है कप्तान का, कमाल महारत है 320 के जो कप्तान थे कि उन्होंने फौरी तौर पे अपने फ्लाइट को अवर्ट किया। उन्होंने हैवी आप समझे कि मैन्यूवर किया, और अगर कोई उस वक्त क्रूज सर्विस कर रहा होगा या कोई पैसेंजर जो है बेचारा बाथरूम जाने के लिए उठा होगा या आ रहा होगा तो वो ज़रूर गिरे विरे होंगे, उनको चोट वोट भी लगी होगी। लेकिन फॉर्चुनेटली अभी तक ऐसा कोई रिपोर्ट नहीं हुई, यानी काफ़ी शार्प उसको टर्न करना पड़ा और वो 777 वहाँ से निकल गई। जो इनिशियल रिपोर्ट आई थी और जो मैंने भी कंफर्म की, PIA फ्लाइट सेफ्टी वालों से कंफर्म की, उन्होंने मुझे कहा कि जी तेहरान एयर जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल है उसने ये बड़ा मेजर उनका भंड है, और उन्होंने उसको उसके रास्ते में उतार दिया और वो आमने सामने हो गए। और 1-2 और पायलट से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि जी तेहरान एयर जो है एयर ट्रैफिक कंट्रोल जो है वो काफ़ी सुस्त है। एक तो वो सोता रहता है, वहाँ पे एयर ट्रैफिक वाले जो हैं वो 8-8 मिनट 9-9 मिनट सोते रहते हैं, रिस्पॉन्ड नहीं करते, और जब करते हैं तो बड़ी पता नहीं कभी उनकी क्लैरिटी नहीं होती, उनकी RT जो है रेडियो टॉक जो है उस पर। तो पहले तो इसी तरह रिपोर्ट हो गया, लेकिन अब मैंने जब इसकी तहकीक की तो मुझे पता चला कि एक ASR भी जनरेट हो गई है, एयर सेफ्टी रिपोर्ट जनरेट हो गई है, और वो एक पर्टिकुलर PIA के कप्तान की तरफ से जनरेट की गई है। और उसमें उन्होंने पूरा इंसिडेंट लिखा है, और उसमें उन्होंने इस इंसिडेंट में लिखा है कि मुझे TCAS अलर्ट आया, तो उसके बाद जो हुआ वो मैंने किया। 777 के जो कप्तान थे अतर साहब, उन्होंने कंप्लेन किया, उन्होंने कहा कि जी मुझे तो एयर ट्रैफिक ने कहा था नीचे आने को, एयर ट्रैफिक ने उनको कहा कि नहीं मैंने कहा था होल्ड पोजीशन। अच्छा, अब वो होल्ड पोजीशन जो है अतर हारून साहब बड़े में कि नहीं होल्ड पोजीशन नहीं मुझे कहा था, मुझे डिसेंट का कहा था। तो 4 और जहाज़ उस वक्त थे वो उसको सुन रहे थे, जिसमें एमिरेट्स भी है, जिसमें इत्तेहाद भी है, वो लोग भी सुन रहे थे, और सारे लोग जो हैं वो इस बात की अब गवाही दे सकते हैं कि एयर ट्रैफिक ने क्या डायरेक्ट किया था या नहीं किया था। अब बेसिकली आपको पता है कि ये CVR में सब कुछ सेव्ड होता है, कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर जो होता है, अगर वहाँ पे उस वक्त कोई कॉकपिट के अंदर भी बैठा और बातें कर रहा हो तो वो भी बातें रिकॉर्ड होंगी, लेकिन उस पर्टिकुलर मोमेंट की वो CVR निकल सकती है, कोई ऐसा इशू नहीं है। मैंने PIA फ्लाइट सेफ्टी वालों से पूछा, मैंने कहा क्या हो रहा है यहाँ पे। उन्होंने कहा जी पायलट्स की गलती नहीं है, दोनों पायलट्स हमारे ठीक हैं बिल्कुल, ये तेहरान एयर वालों की ATC वालों की गलती है। और अब जब ये ASR जनरेट हुई है, यानी एयर सेफ्टी रिपोर्ट मेरे पास पड़ी हुई है, एयर सेफ्टी रिपोर्ट, अगर PIA के फ्लाइट सेफ्टी वालों को शक है ना मेरे ऊपर तो चैलेंज कर लें, आ जाए मेरे सामने और मैं उनको ये पूरी ASR दिखा देता हूँ। और यानी मैं इसलिए नहीं दिखा रहा कि मैं थोड़ी सी PIA की कोई भरामिक रख रहा हूँ, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि PIA के एक पायलट की गलती की वजह से परसों यानी 3 दिन पहले तकरीबन 500 अफराद जो थे वो इमीडिएटली मर सकते थे। और मैं कोई ड्रामेटिक बात नहीं कर रहा, मैं इसको बल्कि बड़ा लो करके आपको बता रहा हूँ, क्योंकि
ایز اے پائلٹ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جتنا بڑا بھنڈ یہ 777 کے پائلٹ نے کیا اس کی مثالیں آپ کو کم ملیں گی. جب پائلٹس میوریک ہو جائیں, جب پائلٹس یعنی ٹن ہو نا اپنے طاقت کے اس میں کہ میں پائلٹ ہوں, میں سینئر پائلٹ ہوں, یہ وہ, تو دین these things happen. These kind of accidents happen. When you don't listen to air traffic control, when the air traffic control is categorically telling you to do something and you're doing it otherwise, تو پھر آپ قدرت کے رحم و کرم پہ ہی ہوتے ہیں. ٹپیکل کیس ہے کہ جو کراچی میں ایئر بس کریش ہوا اور جو اس جہاز کا فیٹل کریش ہوا وہ آپ کو پتا ہے, سب کو پتا ہے. یہاں پہ یہ بالکل پائلٹ ایرر ہے, 100% پائلٹ ایرر ہے, گلیئرنگ ایرر ہے, ایئر ٹریفک کا کوئی اس میں نہیں ہے. میں نے اس میں انویسٹیگیٹ کیا, میں نے کہا اس کو پی آئی چھپانے کی کوشش کیوں کر رہا ہے, کیوں فلائٹ سیفٹی سپروائزر جو ہے وہ اس کو بیری کر رہا ہے اس انسیڈنٹ کو. اس لیے کہ وہ جو پائلٹ ہیں ان کا تعلق ایئر فورس سے ہے. پوری ہماری سول ایویشن میں ایئر فورس والے ہیں, ہمارے پی آئی اے کے اوپر بھی یعنی مین جو پوسٹ ہیں وہ ساری ایئر فورس والوں کے پاس ہیں. تو اب کسی کی کیا مجال کہ وہ کہے کہ ایئر فورس کے پائلٹ کو فلائی نہیں کرنا آتا. کسی کی کیا یہ جرت ہوگی کہ وہ کہے کہ ایئر فورس کا جو پائلٹ ہے اس نے 500 زندگیوں کو خطرے میں ڈال دیا. یہ ہمت نہیں ہے, یہ میرے میں ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک یہ ایئر فورس کے پائلٹس کو پی آئی اے سے نہیں نکالا جائے گا, تاکہ کیونکہ ان سے سیفٹی پروٹوکولز اور پروسیجرز ان سے پورے نہیں ہوں گے, وہ اپنے آپ کو ہر چیز سے بالا تر سمجھتے ہیں. جب تک سول ایویشن کے اندر پراپر سول ایویشن کے افراد نہیں ہوں گے اور یہ آ کے ڈانگ سوٹے والے رہیں گے جن کو کمرشل ایویشن کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے, جن کو کسٹمر سروسز کا کانسیپٹ نہیں ہے, جن کو فلائٹ سروسز کا کانسیپٹ نہیں ہے, جن کو سسٹمز کا کانسیپٹ نہیں ہے, جن کو ایس ایم ایس کا کانسیپٹ نہیں ہے, یہ ہماری فلائٹ کی سیفٹی جو ہے اس کو کمپرومائز کرتے رہیں گے اور یہ ہماری ایویشن جو ہے وہ مزید ہیزرڈس ہوتی رہے گی. یہ اگر انسیڈنٹ انٹرنیشنل رپورٹ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد ہوگا یہ کہ آپ کے لیے بڑی ایئر اسپیس وغیرہ جو ہے اس کی بھی قید ہونی شروع ہو جائے گی. ابھی تو آپ یورپ کے اوپر سے فلائی نہیں کر سک رہے, پھر پتہ نہیں آپ کو کون کون اجازت نہ دے, کیونکہ یہ جو ایرر ہے پائلٹ کا, کپتان کا, کیپٹن اطہر ہارون, کہ جناب ایئر ٹریفک کنٹرول نے ان کو کہا کہ ہولڈ پوزیشن, ہولڈ الٹیٹیوڈ, اور اس نے باوجود اس نے ڈسینڈ شروع کر دیا اور 2 پلینز آمنے سامنے آئے گئے, اور دوسرا ایئر کرافٹ جو ہے اس کا پائلٹ اگر الرٹ نہ, فرض کرے وہ باتھ روم گیا ہوتا, فرض کرے وہ سیٹ پہ نماز پڑھ رہا ہے, فرض کرے وہ مڑ کے کسی سے بات کر رہا ہے, فرض کرے وہ کیبن کا چکر لگا رہا ہے اس وقت, کیونکہ وہ تو آن کروز پہ ہے, 350 پہ ہے. تو اس پورے انسیڈنٹ میں اس کے بچنے کے لیے اگر آپ پائلٹ ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ 4 سے 5 سیکنڈ چاہیے, اس سے زیادہ نہیں, اس سے کم کا آپ کے پاس یعنی آپ کے پاس مارجن ہی نہیں ہے. تو یہ 500 لوگ, I fail to comprehend the situation. اور اس سے زیادہ گناہ جو ہو رہا ہے وہ پی آئی اے فلائٹ سیفٹی والے کر رہے ہیں جو اس کے اوپر مٹی ڈال رہے ہیں کہ کسی طرح یہ بات باہر نہ آئے. اس سے زیادہ کرمنل جو ہیں وہ سول ایویشن والے ہیں جو مٹی ڈال رہے ہیں اس کے اوپر, کیونکہ آگے ان کا پیٹی بھائی ہے جس کو انہوں نے بچانا ہے. ہماری ایویشن کا پیڑا گرک کر دیا ہے انہوں نے, ہر قسم کی ایویشن کا. پاکستان جو ہے یہ ایویشن انفرینڈلی کنٹری بن گیا. پاکستان میں کوئی یہ آپ جن کو واپس کانٹریکٹس پہ لے رہے ہیں 65 سال کے پائلٹس کو, 66 سال کے پائلٹس کو, ہمارے پاس 500 لڑکا لڑکی جو ہے وہ ٹرینڈ جو ہے وہ تیار کھڑا ہے, نوکری ان کو نہیں مل رہی ہے, اور یہ پرانے کانٹریکٹس پہ رکھ رہے ہیں ان لوگوں کو جو نہ ٹرینڈ ہے اور ان کو زوم اتنا ہے کہ ان سے اچھا کوئی ہے ہی نہیں, اور وہ ہر وقت ہمارے پیسنجرز کی جو زندگیاں ان کو خطرے میں ڈالتے ہیں. کب ان سے ہمارا چھٹکارا ہوگا, کب سول ایویشن میں ایکچولی وہ لوگ آئیں گے جن کو ایویشن کا پتہ ہے, اینڈ دے آر ناٹ پارکڈ اوور دیئر ٹو گیٹ بینیفٹس, کہ ایک ادھر جاب کر لی ایئر فورس میں, اس کے بعد ادھر جاب کر لی, پھر اس کے بعد کہیں اور چلے گئے یہ وہ. ارے بابا جو ینگسٹرز آ رہے ہیں ان کو نہیں نوکریاں ملنی, یہاں پہ تمہیں نوکریاں ملنی ہیں, ججز نے بھی لگنا ہے ہر جگہ پہ, ریٹائرڈ بیوروکریٹس نے بھی ہر جگہ کسی نہ کسی پوسٹ پہ آ جانا ہے, تو یوتھ نے تمہاری فرسٹریٹ ہونا ہی ہونا ہے. ویری ویری رانگ. میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں ساروں سے جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے کہ ارباب اختیار میں جو ہیں, کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں واقعی سول ایویشن
फ्लरिश करे, तो जो सिविल एविएशन के प्रोफेशनल्स हैं उनको ऊपर आने दें, किसी को पार्क ना करें वहाँ पे, किसी को एब्सकॉन्मेंट पे मत लाएं, किसी को प्रिविलेजेस के लिए ना हमारी जिंदगियों से खेलने की इजाज़त मत दें। और जो जो इस रिपोर्ट को कवर अप कर रहे हैं, 2 जहाज़ों के पॉसिबल क्रैश को, मिड एयर कोलिजन को जो कवर अप कर रहे हैं, इन लोगों को तो फौरी तौर पे इनको तो ब्लैकलिस्ट करें, इनको तो जहाज की सीटें नहीं मिलनी चाहिए, लेट अलोन दैट दे आर अलाउड इन अ कॉकपिट। इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस करें, क्योंकि मैं अभी आपको इस पर मजीद डिटेल्स दूंगा और वो आप तक पहुंच जाए। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।